नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक बहुत बड़े आलिम दीन है, इस्लाम का काम बहुत बखूबी से अदा कर रहे हैं और अल्लाह पाक ने उनको बहुत बड़ी ये तौफ़ीक अता की है। बहुत अच्छे तरीके से ये काम कर रहे हैं, वो ये जो फरीज़ा है निभा रहे हैं। उनसे एक जगह पर सवाल किया गया, डॉक्टर साहब से जब भी सवाल करते हैं तो वो हमेशा निहायत तहम्मुल के साथ जवाब देते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात उनको बीच में गुस्सा भी आ जाता है। ऐसा ही एक सवाल एक शिया आलम ने किया, काफ़ी बड़ा आलिम है शियों का, नकवी, शहनशाह नकवी के नाम से लोग जानते हैं उन्हें। उन्होंने सवाल किया, बल्कि सवालात किए और किए भी बहुत चुभते हुए सवालात, जिनका जवाब डॉक्टर साहब ने इतनी खूबसूरती से दिया। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बारे में मज़ीद बात करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। सबसे पहले मैं सदर महफ़िल जनाब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब, मुफ्ती साहिब अज़मत जनाब मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब, जनाब मौलाना उवैस नूरानी साहब और इसी तरह मौलाना मुफ्ती नईम साहब के फ़र्जंद मोहतरम और हम सब की तरफ से, पूरे इस इज्तिमा की तरफ से, मेहमानान गिरामी की जानिब से नुमाइंदगी करते हुए मैं आप सब की तरफ से जनाब गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी हफ़िज़हुल्लाह, अल्लाह इनको और बेहतरीन सलाहियतों तवानाइयों से सरफराज फरमाए, बेहतरीन महफ़िल सजाई है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपने दोनों फ़र्जंदान मौला इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को वसीयत फरमाई, ऊसीकुमा व जमीअ वल्दी व अहली व मन बलग़ किताबी बितक़वल्लाह व नज़्म अम्रिकुम कूना लिज़्ज़ालिम ख़स्मा व लिलमज़लूम औना। जब आपको ज़रबत लग गई तो आपने 3 दिन जो बिस्तर अलालत पे गुजारे, उसमें इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को वसीयत में फ़रमाया, मैं तुम दोनों को और अपने सारे ख़ानदान को, आइज़ा अक़रबा को वसीयत करता हूँ और हर उस शख्स को वसीयत करता हूँ जिसकी समाअत तक, जिस तक मेरी ये आवाज़ पहुँचे, हमेशा ज़ालिम से नफ़रत करना और मज़लूम से प्यार करना। इस वक्त आलम इस्लाम जिन मसाइल का और जिन मैदानों का मुकाबला कर रहा है, वो सबसे बड़ा मसला फ़िलिस्तीन है। लाखों लोग शहीद हो चुके हैं। हम शहीद इस्माइल हनिया और शहीद सैयद हसन नसरुल्लाह की शहादत पर उनके खानवादे को मुबारकबाद भी पेश करते हैं और आलम इस्लाम के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया गोया खोलते हैं कि हम जिन मसलकी और फ़िक़ही और मुख्तलिफ़ तारीख़ी हक़ाइक़ को बयान करते हुए इस बात का ख़याल अगर न करें कि इससे जो आला और अरफा मक़ासिद को ठेस पहुँचती है, तो यकीनन वो उम्मत के लिए मुफीद नहीं है। हमें इस वक्त वो जो कलिमा सिवा है, जो मुश्तरका कलिमा है, जो सबसे पहले मज़लूमियत का और मुस्तज़अफ़ों का मसला है, मज़लूमों का मसला है, उसे मद्देनज़र रखते हुए एक होने की ज़रूरत है, मुत्तहिद होने की ज़रूरत है, प्यार से और मोहब्बत से एक दूसरे को सुनने और एक दूसरे को बर्दाश्त करने की ज़रूरत है। हकीकत है कि तारीख़ी हक़ाइक़ हैं और यकीनन कोई हम में से मासूम नहीं है। मुझ जैसे ख़तीबों और फिर सदर महफ़िल जनाब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक भी कोई फ़रिश्ते नहीं हैं। अगर कभी किसी के सवाल के जवाब में उन्होंने कोई ऐसी बात की हो जिसकी तरफ कुछ मेरे भाई जनाब गवर्नर सिंध डॉक्टर जनाब कामरान साहब हफ़िज़हुल्लाह ने बात की, मैं भी उन्हीं बातों की तरफ, कुछ अपनी कौम की तरफ से भी और कुछ अहले सुन्नत के बाज़ तबक़ात की तरफ से एक गिलामन था और शिकवा करने वालों में से था कि यकीनन ऐसा हो जाता है और उसको बार बार भी नहीं दोहराया गया, उसे बार बार भी नहीं कहा गया। लिहाजा हमें उन बातों को नज़रअंदाज करते हुए इसकी तवक्को रखनी चाहिए कि ख़ुद मैं और मुझ जैसे ख़तीब और डॉक्टर साहब जैसे दानिश्वर, जिन्होंने लाखों लोगों को खूबियों की तरफ मुतवज्जे किया है, अखलाकियात की तरफ मुतवज्जे किया है, इंसानियत की तरफ तवज्जो दिलाई है
اور نیک اور ایک بننے کی بات کی ہے، ان سے بھی یقیناً کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے، مگر تکرار نہ ہونا خود اس بات کی دلیل ہے کہ وہ کوئی بہت اچھی بات نہیں تھی، ورنہ اسے تکرار ہونا چاہیے تھا، اسے بار بار بولا جانا چاہیے تھا۔ میں پاکستان کی سرزمین پر بحیثیت ایک پاکستانی شہری، پھر بحیثیت ایک مسلمان، پھر مسلمانوں میں ایک اہل بیت کی تعلیمات کا مروج اور مبلغ کی حیثیت سے ڈاکٹر ذاکر نائک کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ شکریہ۔ آج مجھے بے حد خوشی ہو رہی ہے کہ میں پاکستان کی سرزمین پہ ہوں۔ یہ میری خواہش تھی کئی سالوں سے کہ میں پاکستان تقریر کے دورے پہ آؤں۔ 33 سال پہلے 1991 میں 1991 میں پرسنل وزٹ پہ آیا تھا، لیکن آج پہلی بار خصوصاً تقریر کے دورے پہ حکومت پاکستان کے دعوت پہ میں آیا ہوں، اور یہ لاسٹ 2-3 دنوں سے مجھے بے حد خوشی محسوس ہو رہی ہے، اور امید رکھتا ہوں کہ اس لیکچر کے دورے سے میں کافی نالج، علم اور بھائی چارہ محسوس کروں انشاءاللہ۔ میرے نزدیک آج کے تاریخ میں میڈیا سب سے اہم ویپن، سب سے اہم ہتھیار ہے۔ اٹ کین کنورٹ بلیک انٹو وائٹ، ڈے انٹو نائٹ۔ وہ کالے کو سفید کر سکتا ہے، سفید کو کالا کر سکتا ہے۔ اٹ کین، وہ ایک ہیرو کو ولن بنا سکتا ہے، ولن کو ہیرو بنا سکتا ہے۔ اور آج کے انٹرنیشنل میڈیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام کے خلاف ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ ہمارے انٹرنیشنل میڈیا میں، چاہے وہ انٹرنیشنل نیوز پیپر ہو، انٹرنیشنل میگزین ہو، انٹرنیشنل سیٹلائٹ چینلز ہو، انٹرنیشنل ویب سائٹس ہو، انٹرنیشنل سوشل میڈیا ہو، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر روز اسلام کے خلاف غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہے۔ جہاں تک کہ میڈیا کا سوال ہے، ہم مسلمان انٹرٹینمنٹ میڈیا میں بہت ماہر ہے۔ بالی ووڈ، جہاں سے میں آیا ہوں، میں بمبے میں پیدا ہوا، اسے کہتے ہیں بالی ووڈ۔ وہ ایک ایسا شہر ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ فلم ہر سال بنائی جاتی ہے، اور بالی ووڈ کو آپ دیکھیں گے 1/3، 1/3 حصہ مسلمان اسے کنٹرول کر رہے ہیں، چاہے ایکٹر ہو، چاہے پروڈیوسرز ہو۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ انٹرٹینمنٹ میڈیا میں ہم ماہر ہیں۔ ہم دیکھیں گے عربک میڈیا میں بھی ہم انٹرٹینمنٹ میں ماہر ہیں، لیکن جہاں تک کہ اسلامک میڈیا کا سوال ہے، ہم مسلمان مسکین ہیں، بیکورڈ ہے، کمزور ہے۔ کیوں؟ ہم جب بزنس کرتے ہیں تو عالی شان آفس، عالی شان گاڑیاں، عالی شان اکوپمنٹ، انٹرٹینمنٹ میڈیا کے لیے بیسٹ کیمراز ہے دنیا کے، لیکن دین کو پریزنٹ کرنے کے لیے، اللہ کا پیغام پھیلانے کے لیے جو ٹیکنالوجی ہم استعمال کرتے ہیں وہ ایک دم کمزور ہے۔ ہم اکثر دیکھیں گے جب اسلامک سیٹلائٹ چینل ہے تو ان کے کیمرہ کو میں کہتا ہوں ٹوائے کیمرہ، کھلونے کے کیمرہ۔ جو بینڈویڈتھ استعمال کرتے ہیں اکثر دینی اسلامک چینل 2 میگا بٹ، 3 میگا بٹ، کچھ چینل کے 1.5 میگا بٹ۔ آپ نے سوال بھی سنا، جواب بھی سنا، اور جب بھی کوئی اس طرح کا سوال کوئی غیر مسلم یا پھر اس طرح کے فرقے کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے، ڈاکٹر صاحب نہایت تحمل کے ساتھ ان کا جواب دیتے ہیں، تفصیل کے ساتھ جواب دیتے ہیں۔ اب یہ دوسرے پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس پر عمل کرتا ہے، اس کو چیز کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، لیکن ڈاکٹر صاحب اچھا جواب دیتے ہیں۔ جو ایمان والا ہے وہ تو یقیناً خوش بھی ہوتا ہے اور اس پر ایگری بھی ہوتا ہے، لیکن جو اس طرح کے لوگ ہیں جو اپنے غلط موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، جو لوگ اپنے غلط عقیدوں پر ابھی تک چلنے میں شرم محسوس نہیں کرتے، اپنے عقیدوں کو صحیح مانتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے ہدایت کا راستہ اللہ پاک نے بند کر دیا۔ اللہ پاک ان سب کو ہدایت عطا فرمائے، اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔